अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं कश्मीर न्यूज़ ट्रस्ट और ये हैं आज की खबरें। पहले एक नज़र आज की अहम सुर्खियों पर। पांपोर बाईपास में जंगजू के हमले में 2 फोर्सेस एहलकार हलाक। अमशीपोरा शुपियां फर्जी मुआरका आरई में हमारे बच्चे को बलि का बकरा बनाया जा रहा है, वालिदैन का इल्ज़ाम। सिक्किम सोवरा के खिलाफ नीम तिब्बी अमले का एहतजाज। KS टॉपर कामला मुश्ताक ने मेहनत व लगन को कामयाबी की कुंजी करार दिया। अब खबरें तफसील से। आज कश्मीर के पांपोर में हुए जंगजू के हमले में CRPF के 6 फोर्सेस एहलकार जख्मी हुए। पांपोर के टेंगन इलाके में हुए इस हादसे में CRPF के 2 एहलकार, जिनकी शिनाख्त ड्राइवर कांस्टेबल धीरेन्द्र और कांस्टेबल शैलेंद्र कुमार के तौर पर हुई, जख्मों की ताब न लाते हुए हलाक हुए। आम लोगों का कहना है कि आज सुबह हुए इस हादसे के बाद ट्रैफिक रोक दिया गया और सर्च ऑपरेशन लॉन्च किया गया। आइडेंटिफाई हम लोग कर लिए हैं। जैसे कि मैं पहले बता दूं इंसिडेंट के बारे में। आज 12:45 में जब हमारे CRPF जवान आरोपी ड्यूटी पे थे तो एक बाइक में 2 आतंकवादी आए, बाइक लगा के अंधाधुंध फायरिंग की AK-47 से, और हमारे लोगों ने रिटेलिएट किए। उसमें काफ़ी क्रॉस फायरिंग हुआ और उसमें क्रॉस फायर में हमारे और जवान 2 जख्मी हो गए CRPF के, और भागने में कामयाब हो गया। लेकिन क्योंकि आइडेंटिफाई ऑलरेडी हम कर चुके हैं हम लोग, और जल्दी इसको हम लोग न्यूट्रलाइज कर लेंगे। ये वही LG का टेररिस्ट है जो पाकिस्तान से एक आया, एक का नाम सैफुल्ला है, एक लोकल टेररिस्ट है, और ये इससे पहले चरोरा में अटैक किया था CRPF पर। हमारे उसमें एक SI शहीद हुए थे, और कुछ दिन पहले नौगांव सेक्टर में दूर से फायर किया था। इसका ये तीसरा इंसिडेंट है। हम लोग इसको जल्दी न्यूट्रलाइज कर लेंगे। Sir, back-to-back attacks on national highway on security forces. How are you viewing the situation? बिल्कुल नेशनल हाईवे टारगेट है, ये वनरेबल है क्योंकि इसमें काफ़ी सिविलियन व्हीकल चलते रहता है, तो हमारे जवान को रिलेट करने में दिक्कत होती है। हम लोगों को पब्लिक का ख्याल रखना पड़ता है। अगर हम भी अंधाधुंध टेररिस्ट तरफ फायर करेंगे तो सिविलियन जख्मी हो सकते हैं, उनका जान जा सकता है, तो हम लोग बड़ा प्रिवेंटिव मेजर लेकर फायरिंग करना होता है। तो इससे पहले भी सर नेशनल हाईवे पे कई बड़े अटैक्स देखने को मिले हैं, लेकिन उसके बावजूद जो है मिलिटेंट्स यहाँ तक पहुँच जाते हैं और सुरक्षा बलों को टारगेट करते हैं। देखिए, मिलिटेंट तो ये बता के नहीं आता कि मैं आ रहा हूँ अटैक करने के लिए। हथियार को छिपा के आते हैं, कंसील करके आते हैं, नज़दीक आके फायर करके ये गुरिल्ला वार वेरफेयर की तरह अटैक करते हैं। लेकिन इसका भी हम लोग उपाय है, हम लोग इसको जल्दी काउंटर न्यूट्रलाइज कर लेंगे। Sir, is the coordinated search operation over as far as this area, adjoining area is concerned? हाँ, त्राल के एरिया में एक ऑपरेशन चल रहा था, उसमें इनिशियल फायर फाइटिंग हुआ था। SOG के 4-5 लड़के गए थे कवर ऑपरेशन में। मिलिटेंट ने पहले फायर किया, हमारे लड़कों ने फायर किया, मिलिटेंट वहाँ से भाग गया। एक और लाम के एरिया में ऊपर हम लोग सतुरा के पास चल रहा है। हम लोग होपफुल है कि कुछ रिजल्ट आएगा। Thank you so much. जवान घायल हैं उनमें से? हाँ, तीनों स्टेबल है। तीनों स्टेबल है 92 बेस हॉस्पिटल में। आज प्रेस कॉलोनी श्रीनगर में सोवरा मेडिकल इंस्टीट्यूट से आए हुए नर्सिंग स्टाफ ने एहतजाज करते हुए कहा कि उनकी ड्यूटी मजीद बढ़ा दी गई है, जिसकी वजह से उन्हें बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। उनका मजीद कहना था कि कोविड की वजह से उन्हें पहले से ही मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। उनका कहना था, मेरा नाम जबीना है, मैं स्टाफ नर्स सिकमस में हूँ। हमारी डिमांड्स ये है, हम पे फोर्सफुली इम्प्लीमेंट किया गया ट्रिपल शिफ्ट, जिससे हम बहुत प्रॉब्लम हो रही है, हमारी फैमिली सफ़र हो रहे हैं। आई एम इन द 8th month ऑफ प्रेगनेंसी एंड आई हैव टू लीव एट 8:30 फ्रॉम द इंस्टीट्यूट इन इवनिंग शिफ्ट। आई हैव टू रीच 9:30 एट होम। दिस इज़ टोटली इनजस्टिस। हम चाहते हैं कि हमें 2 टायर वापस किया जाए, क्योंकि उसमें हमें सहूलियत है, ट्रांसपोर्ट अवेलेबल होता है उस टाइम, हम आराम से ड्यूटी भी करते हैं और घर भी पहुंचते हैं। हमारी फैमिलीज़ भी सफ़र नहीं हो रही है। हमारे साथ ये नाइंसाफ़ी है। हमने कई बार रिप्रेजेंटेशंस डाली डायरेक्टर के पास, मेडिकल सुपरिटेंडेंट के पास, लेकिन हमें उसका कोई रेस्पॉन्स ही नहीं मिल रहा है आज तक। वो हमें ज़बरदस्ती इम्प्लीमेंट कर रहे हैं ये ट्रिपल शिफ्ट। बाकी हॉस्पिटल्स जो JNK में है, कहीं पे ये ट्रिपल शिफ्ट इम्प्लीमेंट नहीं है। लेकिन आज कोविड भी चल रहा है, एक्सेप्ट सिक्किम, आज पैंडेमिक भी चल रहा है, आजकल विंटर्स भी आ रहे हैं और अनफेवरेबल कंडीशंस है, और सर्कमस्टेंसेस डिस्टर्ब्ड एरिया है, सर्कमस्टेंसेस ठीक नहीं है। उसके बावजूद भी हमें आज ही इम्प्लीमेंट किया गया, और शॉर्टेज है स्टाफ की। हम ट्रिपल शिफ्ट में हम स्प्लिट हो जाते हैं 3 शिफ्ट्स में। अगर हम डबल शिफ्ट कर रहे थे, हमारे पास एनफ स्टाफ होता था, हमारे पास नर्स पेशेंट रेशियो ठीक रहता था वार्डों में, और हम कंफर्टेबली काम करते थे। ट्रिपल शिफ्ट में हमको न काम अच्छे से होता है, भाग दौड़
اور ہمیں نہ ٹرانسپورٹ اویلیبل ہوتا ہے مارننگ میں، نہ ہمیں لیٹ پیشنٹ کیئر سفر ہوتا ہے، نہ ہمیں ایوننگ آورس میں ٹرانسپورٹ کی سہولیت فراہم ہوتی ہے. ہمیں گاڑیاں آدھے راستے میں ہی چھوڑتی ہے، وہاں سے ہمیں پھر پرابلمس ہو جاتی. ہم نے سارے ڈپارٹمنٹس کو ہم نے فنکشنل رکھا ہوا ہے، لیکن جو لوگ ہم آف پہ ہیں یا کسی کو لیو ایوننگ ہے، نائٹ ڈیوٹی ہے، وہ ہم آ رہے ہیں. ہم اسٹرائک نہیں کر رہے ہیں، ہم پیسفل پروٹیسٹ کر رہے ہیں تاکہ ہم ریکویسٹ. So what will be your future course of action? That will be. We will take further action. We will go to the court of law. We will see. ہم ریکویسٹ کرتے ہیں LG صاحب کو، ہم ریکویسٹ کرتے ہیں ڈائریکٹر صاحب کو اور MS کو کہ ہماری ڈیمانڈس پوری، ہمارے ساتھ جسٹس کیجیے، ہماری ڈیمانڈس پوری کیجیے، ہماری رائٹس دے ہمیں. ہمارا عزت پہ آنچ آ رہی ہے یہ لیٹ آورس میں، اور صبح سویرے ہمارے آنر پہ عزت پہ آنچ آ رہی ہے. آج پریس کالونی سری نگر میں محکمہ ٹورزم کے کیجول لیبررز نے احتجاج کیا. ان کا مطالبہ تھا کہ پچھلے 6 سال سے رکی پڑی تنخواہ واگزار کی جائے اور عارضی ملازمین کو مستقل کیا جائے. ٹورزم کیجول لیبرز یونین کا ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ ہوں، اور ہمارا مسئلہ یہی ہے کہ ہم 2014 سے تنخواہ سے محروم ہیں. ہم پچھلے 6 سالوں سے ہم لوگ سفر کر رہے ہیں. 14 بندوں کو تنخواہ مل رہا ہے، 11 بندوں کو نگین کلب سے مل رہا ہے اور 3 بندوں کو ہیڈ آفس سے مل رہا ہے. اگر ان 14 بندوں کو تنخواہ مل رہا ہے تو باقی 328 لڑکوں کو ویجز کیوں نہیں مل رہے؟ کیونکہ ان کے افسران بھی اپنے ہیں اور ڈائریکٹر صاحب بھی اپنے ہیں، ان وجہ سے ان کو تنخواہ مل رہی ہے. آخرکار یہ مظلوم غریب کیجول لیبر ہم سفر کر رہے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ بہت دور علاقوں سے آئے ہیں یہاں پر، ہم چاہتے ہیں ہماری جو ویجز ہیں وہ ریلیز کیا جائے. اور یہ جو بجٹ میں ہم لوگوں کو نہیں رکھا گیا ہے، ہم چاہتے ہیں کہ ہم لوگوں کو بجٹ میں بھی رکھا جائے. یہ جو گورنمنٹ نے بھی یہ نیا بجٹ یہ شروع کیا ہے، اس میں ہم لوگ کو یہ بجٹ 2021-22 کا جو بجٹ ہے اس میں ہم لوگوں کو شامل نہیں کیا جا رہا ہے. ہم چاہتے ہیں ہم کو بجٹ میں بھی رکھا جائے. جبکہ ہم 342 لڑکے ہیں NIC سائٹ پر اپلوڈ بھی ہوئے ہیں. ہم چاہتے ہیں ہمیں انصاف ملنا چاہیے. اور میں آپ کے مادھیم سے گورنر صاحب کو اس بات کا جواب یہ مانگتا ہوں کہ اگر آپ چاہتے ہو کہ ریاست کے جو نوجوان بے روزگار ہیں، ان ٹورزم کیجول لیبروں کے ساتھ پچھلے 6 سالوں سے ظلم ہو رہا ہے، ہم چاہتے ہیں کہ اس ظلم کو دور کیا جائے اور ہماری جو ویجز ہیں وہ جلد سے جلد واگزار کیا جائے. KS ٹاپر کاملہ مشتاق نے آج کشمیر نیوز ٹرسٹ سے بات کرتے ہوئے محنت و لگن کو کامیابی کی کنجی قرار دیتے ہوئے اپنے کامیابی کا سہرا والدین کے سر باندھا. آئیے سنتے ہیں کاملہ مشتاق کا کیا کہنا تھا. میرا نام ہے ملک کاملہ مشتاق. I recently secured rank 1 in KS 2018. I am a resident of Karanagar, Srinagar. I have done my BTech from NIT Srinagar in the year 2017. It was my first attempt at JKPSC اور اللہ کے کرم سے میں نے فرسٹ اٹیمپٹ میں ہی فرسٹ رینک حاصل کر لی. ڈیفیکلٹ ایز ان یہ کہہ نہیں سکتے ہیں، بٹ میں نے بہت ہی محنت کی تھی اس کے لیے. میں اپنا لسٹ میں نام ایکسپیکٹ کر رہی تھی، لیکن وین اٹ واز فرسٹ تو دا جوائے واز انیکسپلیکیبل. تو مینج میں ایسے اسٹڈی کرتی تھی، میرے ڈیلی گولز ہوتے تھے، ویکلی گولز ہوتے تھے اور منتھلی گولز ہوتے تھے. تو میں نے ٹائم ٹیبل ایسے سیٹ کیا تھا کہ ہر کوئی سبجیکٹ کور ہو جائے ایک ویک میں. جیسے ہمارے 5 سبجیکٹ ہوتے ہیں، GS 4 پلس آپشنل. تو میں نے ٹائم سلاٹ ایسے ہی ڈیوائڈ کیا تھا، اور کچھ ٹائم میں نے ریکریشنل ایکٹیویٹیز کے لیے رکھا تھا، کیونکہ یو کی ناٹ اسٹڈی آل ڈے لانگ. آپ کو تھوڑا سا ریسٹ بھی چاہیے ہوتا ہے فار مینٹل ہیلتھ، مینٹل بیلنس. تو اس حساب سے میں نے اپنا ٹائم ٹیبل سیٹ کیا تھا. گائیڈنس سے سب سینئرز جنہوں نے یہ کوالیفائی کیا ہے، اور انیشلی میں اگنائٹیڈ مائنڈس بھی گئی تھی، وہاں میں شعیب نور سر سے ملی. انہوں نے مجھے جیوگرافی پڑھایا، وہ KS آفیسر ہے کرنٹلی. تو گائیڈنس ان سے بھی ملی جنہوں نے یہ ایگزام کوالیفائی کیا، ان سب سے بات ہوئی. اور میری فرینڈس وغیرہ جو پریپیئر کر رہے تھے سول سروسز کے لیے، ہم اکٹھے ہی دیکھتے تھے کیا کرنا ہے، کون سا مٹیریل ہے، کون سی بک ہے. تو گائیڈنس تو بہت سارے لوگوں سے ملی. مطلب جب ارادہ کر لیا تھا تو سوچ ہی لیا تھا کہ کرنا ہی کرنا ہے. مشکلات کی بات کریں تو اسٹرگلس تو کرنا ہی پڑتا ہے. اگر آپ کو کچھ ویلیویبل چاہیے ہوتا ہے، اس کے لیے بہت اسٹرگل کرنا پڑتا ہے. تو سب سے پہلا اسٹرگل ہوتا ہے مینٹل اسٹرگل. یو شوڈ ہیو فیتھ ان یور سیلف، کیونکہ بہت سارے بچے ہوتے ہیں جن کو لگتا ہے نہیں ہم نہیں کر پائیں گے، تو ان انٹیلیجنٹ بچوں کے لیے. لیکن ایک ایوریج اسٹوڈنٹ بھی جو تھوڑا سا جانتا ہو، وہ اگر محنت کرے وہ بھی ایگزام کوالیفائی کر سکتا ہے. ڈیفیکلٹی تب بڑھ گئی تھی جب انٹرنیٹ بلاکیڈ ہو گیا، بہت ڈیفیکلٹی ہو رہی تھی، نیوز پیپرز وغیرہ نہیں مل رہے تھے.
تو لیکن ان دا اینڈ یو ہیو ٹو مینیج ود آل دا اسکارس ریسورسز یو گیٹ. تب ہی یو کی ناٹ آلویز بی کمپلیننگ. تو کمپلیننگ نیچر میرا نہیں تھا, تو جتنا بھی مجھے ملتا تھا میں اسی میں گزارا کر لیتی تھی کہ اتنا مٹیریل ہے تو چلو اتنا ہی پڑھ لیتے ہیں. سورس آف انسپریشن بہت سارے لوگ ہیں, مطلب ایوری ہارڈ ورکنگ پرسن از مائی سورس آف انسپریشن, چاہے وہ آفیسر ہو, چاہے وہ کوئی بھی جاب کرتا ہو, لیکن وہ بہت ہارڈ ورکنگ ہو. ایوری ہارڈ ورکنگ انڈیویجول از مائی سورس آف انسپریشن. تو ابھی آپ کا فیوچر پلان کیا رہے گا؟ فیوچر پلان رہے گا مجھے جو بھی سروس ایلوکیٹ ہوگی میں جسٹس کروں اپنے جاب کے ساتھ, کنٹریبیوشن ٹورڈ سوسائٹی, ویلفیئر آف سوسائٹی اینڈ اپلفٹمنٹ آف پور. ان کے لیے یہ میسج رہے گی کہ سچویشنز چینج ہوں گی یا نہیں ہوگی, لیکن یو شوڈ ہیو فیتھ ان یور سیلف. آپ کے پاس جتنے بھی اسکارس ریسورسز ہے, ٹائم جتنا بھی کم ہے, یوٹیلائز اٹ ٹو دا بیسٹ, یوٹیلائز اٹ ٹو دا میکسیمم. ان کے لیے میں یہی میسج دینا چاہوں گی. جموں کشمیر سینٹرل کانٹریکٹرز کوآرڈینیشن کمیٹی کے جنرل سیکرٹری فاروق احمد ڈار نے ٹھیکیداروں کی رکی پڑی بلوں کی ادائیگی کا مطالبہ کیا. فاروق احمد ڈار نے یہ مطالبہ سری نگر میں ایک پریس کانفرنس کے دوران کیا. پہلے آپ نے فنڈز کی بات کی, کیونکہ پچھلے 2.5 سالوں سے ہم بار بار پرنٹ میڈیا میں, الیکٹرانک میڈیا میں, ہر ایک کارنر پر یہاں پر ہم گئے ریپرزنٹیشن لے کر ٹھیکیدار صاحبانوں کی طرف سے, وہاں پر ہم نے بار بار کو سرکار کو یہی کہا کم از کم 500 کروڑ کی ہماری آؤٹ اسٹینڈنگ ہے پچھلے 2.5 سالوں سے جو ابھی تک کلیئر نہیں ہوئی. اچھا, اس وقت جو ٹھیکیدار صاحبانوں کی سچویشن ہے, کیونکہ میں کشمیر کی بات کروں گا, جموں میں پیسہ اویلیبل رکھا ان لوگوں نے, وہاں کی لیبلٹی کلیئر ہو گئی جموں کی, مگر کشمیر کی بات کروں گا, جتنے بھی ہمارے ٹھیکیدار صاحبان ہیں اس وقت کشمیر میں, مالی طور ان کی حالات خراب ہیں. یہی ہم نے بار بار کہا یہاں کی سرکار کو, اگر آپ ڈیولپمنٹ کے حوالے سے سیریس ہو, کشمیر میں ڈیولپمنٹ ہونی چاہیے, آپ جتنا بھی پیسہ ہے ہمارا پچھلا پیسہ ہے 500 کروڑ کے قریب, آپ اس کو ریلیز کیجئے تاکہ ہمارا ٹھیکیدار صاحبان ڈیولپمنٹ میں بھی جائے گا, تاکہ ہمارا ٹھیکیدار صاحبان ٹینڈر پارٹیسپیشن میں بھی جائے گا. مگر میرے خیال سے سرکار یہاں پر کوئی بات ہماری سیریس نہیں لے رہی ہے, کیونکہ یہ بہت بڑا طبقہ ہے کشمیر میں ٹھیکیدار صاحبانوں کے حوالے سے. آپ دیکھیں ہمارے ساتھ کتنے لوگ ایفیلیٹڈ ہیں, چاہے یہاں کا لیبر ہو, چاہے یہاں کا مسن ہو, چاہے یہاں کا ترکان ہو, چاہے یہاں کا سپلائی والا ہو. کم از کم بار بار ہم نے کہا 5 لاکھ لوگ کے قریب ہمارے ساتھ ایفیلیٹڈ ہے کشمیری ٹھیکیداروں کے ساتھ, مگر یہاں کی سرکار میرے خیال سے غور نہیں کر رہی اس چیز پر, جو ہمیں بھی اب شرم ہو رہی ہے. آئے روز ہم پرنٹ میڈیا میں, الیکٹرانک میڈیا میں آ رہے ہیں, پچھلے 2.5 سالوں سے ہماری یہی ڈیمانڈ ہے, ہمارے فنڈ صاحب ریلیز کیجیے. آپ دیکھیں نہ ہم بھیک مانگتے ہیں یہاں کی سرکار کو, نہ ہم ریلیف مانگتے ہیں یہاں کی سرکار کو, یہ ہمیں اپنا پیسہ ہے, یہ ہمیں مانگنے کا حق ہے, مگر ابھی تک یہ پیسہ ریلیز نہیں ہوا. رہی اب دوسری بات جو آپ نے کہا, جو ٹینڈر دیا گیا تھا باہر کی ایجنسی کو ریت کے حوالے سے, پتھروں کے حوالے سے, بار بار ہم نے اس پہ بھی مسئلہ اٹھایا یہاں کی اسٹیٹ گورنمنٹ کو, آپ نے باہر کے ایجنسی کو کیوں نہیں لایا باہر سے یہاں پر ٹینڈر پارٹیسپیشن کے لیے. آلریڈی ہمارے لوگوں میں بھی کیلیبر ہے, ہمارے ٹھیکیداروں میں بھی کیلیبر تھا جو وہ ٹینڈر حاصل کر سکتا تھا, مگر آپ لوگوں نے باہر کی ایجنسی کو لایا یہاں پر. آپ نے جو اس کو جو وہ ڈیسائیڈ میں فیصلہ لے سکتا ہے رائلٹی کے حوالے سے, وہ لیتا ہے کسی ٹپر کو 1500, کسی ٹپر کو 2000. میرے خیال سے اس نے مافیا راج قائم کیا تھا کشمیر میں, سینڈ کے حوالے سے, پتھروں کے حوالے سے, سٹون کرشر کے حوالے سے. جتنی بھی ہماری سپلائی والے تھے کشمیر میں, جتنے بھی ہماری گاڑی آ رہی تھی, ٹپر آ رہے تھے سپلائی کے حوالے سے, ان کا ایک ڈر بیٹھ گیا تھا بیچاروں کا, کوئی باہر کا ٹھیکیدار وہاں پر بیٹھا ہوا ہے, نہ ہم سپلائی لا سکتا ہے سینڈ کے حوالے سے, نہ ہم باجری لا سکتا ہے, نہ ہم اینٹ لا سکتا ہے. اتنا گنڈا پن اس نے یہاں پر استعمال کیا تھا. میرے خیال سے اگر ان کا ٹینڈر کینسل ہوا اچھی بات ہے, مگر میرے خیال سے اس کے ساتھ ساتھ انیشیٹ لینا تھا یہاں کی سرکار کو, ایل جی سرکار کو فی الفور کوئی انیشیٹ لینا تھا, تاکہ دوسری ایجنسی کو ہائر کرنا تھا, لوکل ایجنسی کو, کشمیریوں کو. یہاں پر کیلیبر ہے کشمیریوں میں, یہاں پر پارٹیسپیشن کرنے کا کیلیبر ہے کشمیریوں کو, ان کو ہائر کرنا تھا ٹینڈر کے حوالے سے یہاں پر کشمیر میں, تاکہ وہ پارٹیسپیشن میں جا سکتا ہے. جو اس وقت ہمیں فیس کرنا پڑتا ہے مٹیریل کے حوالے سے, نہ اس وقت ریت اویلیبل ہے مٹیریل کے حوالے سے, نہ سٹون کرشر اویلیبل ہے کسی جگہ, نہ اینٹ اویلیبل ہے کسی جگہ. اگر کوئی مٹیریل اب اویلیبل ہے
मगर आप देखिए रेट क्या है इस वक्त मटीरियल के हवाले से, कम बाजू की गाड़ी 9,000 जाती है, कम से कम सेंट की गाड़ी 14,000 जाती है यहाँ पर, कम से कम ईंट की गाड़ी 35,000 के करीब यहाँ पर जाती है। आप देखें मेरे ख्याल से अब ठेकेदार साहिबान तैयार है, इस वक्त हम काम नहीं करेंगे क्योंकि मार्केट बहुत हाई हुआ, मार्केट ने हाइक दी, बहुत हाइक दी मार्केट ने। यहाँ से ऑलरेडी सीज़न अब आप होने वाला है 2 या 2.5 महीने के बाद, जितनी भी एलोकेशन है डेवलपमेंट के हवाले से मेरे ख्याल से वो पैसा यूटिलाइज नहीं होगा। लिहाजा करके आपके वसादत से मैं यहाँ की एलजी सरकार को कहना चाहता हूँ, आप किसी ठेकेदार को हायर कीजिए रिजनेबल रेटों पर, ताकि जो ये आसमान छुआ यहाँ की रेटों ने, रेट के हवाले से, बाजी के हवाले से, इंटू के हवाले से वो रेट कंट्रोल हो जाएगी यहाँ पर, उससे डेवलपमेंट भी चलेगी, डेवलपमेंट भी सफ़र नहीं हो जाएगी। जल्द से जल्द एलजी सरकार को कोई इसके हवाले से कोई फ़ैसला लेना चाहिए, यहाँ का लोकल जो हमारा ठेकेदार साहिबान हो उसको आगे लाना चाहिए रेत के हवाले से, बाजी के हवाले से, इंटू के हवाले से, ताकि डेवलपमेंट यहाँ पर सफ़र नहीं होगी। आज प्रेस कॉलोनी श्रीनगर में फायर एंड एमरजेंसी सर्विसेज महकमे में मुख्तलिफ आसामियों के लिए इम्तिहान देने वाले अफराद ने एहतजाजी मुजाहरा किया। उनका कहना था कि आसामियों को इम्तिहान के बिना पर नहीं बल्कि सिफारिश के बिना पर पुर किया गया है। इस मामले में बहुत बड़ी धांधली हुई है। इनका कहना था कि हमने फायर सर्विस डिपार्टमेंट का एग्ज़ाम दिया था पिछले 20 तारीख को सितंबर को। सर उसमें जब हमने एग्ज़ाम दिया तो पेपर बहुत ही ज़्यादा टफ आया था। पेपर के हिसाब से जो पहले ही हम कह रहे थे कि कट ऑफ तकरीबन 55 से 60 तक हो जाएगा, लेकिन जब रिजल्ट आया पिछले 3 तारीख को सैटरडे को, तो जब हम कट ऑफ देख रहे हैं वो 88 हुआ है, 94 टॉप है और 88 कट ऑफ है। 6 पॉइंट्स के गैप में इन्होंने तकरीबन 743 लड़कों को सिलेक्ट किया है। जब सर हम रिजल्ट की बात करें तो इसमें बिल्कुल फ्रॉड सामने आ रहा है, क्योंकि जो लड़के सिलेक्ट हुए हैं वो 10th पास और 8th पास है। इस एग्ज़ाम में तकरीबन MA, MSc, BEd और गोल्ड मेडलिस्टों ने एग्ज़ाम दिया था, जिनके नंबर इस वक्त 74 और 60 से ऊपर जा ही नहीं सकते हैं। आप जान सकते हैं कि कम्पिटिटिव एग्ज़ाम में कोई भी बंदा 100% कर ही नहीं सकता है। 100% मार्क्स एक कम्पिटिटिव एग्ज़ाम में मुश्किल लाना है। तो सर जब हम रिजल्ट की बात करते हैं तो इसमें बिल्कुल धांधली है, और इसमें खासकर एक बात, जो रिलेटिव इसमें रखे गए हैं, जिनका भाई फायर सर्विस डिपार्टमेंट में या फादर है, उन्हीं लड़कों को इसमें सिलेक्ट किया गया है। अगर हम बड़गाम की बात करें तो 200 लड़कों को सिलेक्ट किया गया है। एक ही मोहल्ले से 14 लड़के हैं और एक ही खानदान से तीन भाई इसमें सिलेक्ट हुए हैं, 4 भाई इसमें सिलेक्ट हुए हैं। तो आप खुद से देख सकते हैं धांधली हुई है। और इसके अलावा हमारे पास सबूत भी है, बिल्कुल ये देख सकते हैं आप। 20 सितंबर को सुबह हमें 11 बजे एग्जाम था, 7:30 बजे लड़कों को पेपर आया है। हमारे पास बिल्कुल इसका सबूत है, ये देखिए आप व्हाट्सएप में। बिल्कुल सर ये गुजारिश करते हैं वो पर्सनली इस मामले में इंटरवेन करें और देखें कि ये लिस्ट अगर ये लिस्ट सही है तो हम अपनी डिग्रियां जलाने के लिए तैयार हैं। जनूबी कश्मीर से आए हुए ताबिश नज़ीर के वालिदैन ने आज प्रेस कॉलोनी श्रीनगर में एहतजाज करते हुए कहा कि उनके बेगुनाह बेटे को अमशीपुरा मामले में बेवजह ही बली का बकरा बनाया जा रहा है, जबकि वो एक मामूली सा मजदूर है। सौगन शुपियां से आए हुए इन मुजाहिरीन का कहना था, बेकसूर सो आव निन सो आव 50 दो मुलजिम करार दिन 50 दोन कसा सोन बच्चे। अगर DSP वजह सोबन दोप तुहद बच्चे बेकसूर, अमिस हसा कसूरी, यह हसा बिल्कुल ठीक, अमिस हसा हेतो इल्जाम त्रावन, अमिस हसा हेतो गन नल त्रावन, यह बचो मे अमिस हसा दियानो मिलिटेंट करार। तुहद बच्चे बिल्कुल बेकसूर। अगर हसा सोन बच्चे बेकसूर काल कर सुबन कर काल दोपन बह त्रावन तुहद बच्चे यल, बिल्कुल क्या परेशानी क्या फिक्र मालिस हेतनस लेखित सफेद कागज वारकस पे यह अनपढ़, अमिस पता मे कत हेतुक दस्तखत कर कि दोपनस बह त्रावन, पत ओन लाइन पे दोपनस बह त्रावन चोन नेचू कैश परवाह, आतवार त्रावन, चंद्रवार त्रावन, बमवार दह ओन कोर्टस, बमवार दह होवन कोर्टस कोर पेश। अच्छे पता कि आय तोड़ प्रेस वाल तोड़, तमो कोर पता ताबिश तुहद लड़क ताबिश तुम बंद। अस इत दलील दोक तुम छो ना पता, अस कह पता दोक सो अनो कोर्टस, सह वनकन कोर्टस मज, तुम गो सा कोर्टस। अस ना पता कह सह वनकन पुलिस कस्टडी मज सह बेकसूर, सह बेगुनाह बच्चे, मासूम बच्चे। अगर अस वनकन आव यह जुल्म कर, अगर आर्मी इनकाउंटर कोर, अगर आर्मी मोर सिवल गुजर, तम क्या सिवल लड़कस पे इल्जाम वर, तत पुलिस गोडन, अगर इनकाउंटर गोडन पुलिस वातान जाय वारदात पे, तम कसा तमो क्या सोन बच्चे बेगुनाह बेकसूर बुथ, नमुत काम पे तुल आर्मी दपान अम दिस इनफार्मेशन, सोन बच्चे बिल्कुल बेकसूर। अगर तुम इनफार्मेशन दिए तिमन ना पता तन इनकाउंटर्स फेक इनकाउंटर्स में वुचन यह मिलिटेंट सिवल सिवल मारित कि सोन बच्चे
سون بچہ گۄڈنیٚتھ آرمی تُلمُت سُہ چھُ گۄڈٕ آرمی نیوٗمُت پَتہٕ چھُ دیُتمُت پُلیٖسَس اَسہِ ژور بَچہِ اَسہِ لوٚگ نہٕ بَچہِ کُنے پَتہٕ ترٛوو اَسہِ مِسِنٛگ رپورٹ أسۍ چھِ یَژھان اِنصاف سُہ چھُ بے گۄناہ تٔمِس ترٛٲیِن أسۍ یَلہٕ تٔمِس کَرِ رِہٲیی سُہ چھُ بے گۄناہ